बहुत बेहतर जनाब। मैं बहुत खुश हूँ कि पब्लिक के पुरजोर इसरार से मैं वापस आया गया हूँ। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि चाय के इतने नफ्सियाती असरात भी होते हैं, क्योंकि राजा साहब की तरफ मैं देख रहा था तो मेरा ख्याल था कि बड़ी धुआंधार गुफ्तगू होगी इस मौजू पे, लेकिन बदकिस्मती से उसी वक्त चाय की ट्रे अंदर आई और वो सारी गुफ्तगू जो थी बंद हो गई। 12 दिनों ने उसकी कमी पूरी कर दी। अपना बड़ा अच्छा ही बड़ा मिजाया बड़ा लुत्फ़ देने वाला कलाम सुनाकर, बाकी मोहतरमा की गुफ्तगू मैं सुनने आया था। सच्ची बात है कि बहुत ज़रूरी मसरूफियत थी, तो मैंने सोचा कि जाके सुनूं कि क्या नफ्सियाती असरात होते हैं मीडिया के सारा कुछ। तो कुछ सवालों से ही अंदाज़ा कर सका हूँ कि क्या गुफ्तगू हुई होगी। लेकिन ये है कि मीडिया के नफ्सियाती असरात जो हैं बहुत ही होते हैं वसी और बड़े दूररस, बड़े फ़ायदेमंद या नुकसान दोनों तरह के असरात मीडिया के होते हैं। मसलन अगर पाकिस्तानी मीडिया को लिया जाए जिससे हमारा वास्ता है, वैसे आज कल तो दुनिया एक गांव बन चुकी है जिसको कहते हैं आलमी गांव, ग्लोबल विलेज। तो वहाँ पे तो जो कुछ बाहर की दुनिया में हो रहा है वो एक एक चीज़ हमारे इल्म में आती है, हमारे बच्चों के इल्म में आती है, बल्कि ग़ालिबन बच्चों के इल्म में ज़्यादा आती है, क्योंकि वो उनका रब्ता होता है बैरूनी दुनिया से। मुख्तलिफ जो मीडिया की शक्लें हैं, ख़ास तौर पर सोशल मीडिया, ट्विटर और फेसबुक और इंस्टाग्राम, जो कि शायद बड़े इतने उसके नहीं हैं कायद, और वो इन सब चीज़ों से मुतासिर होते हैं। मेरा ख्याल ये है कि ये एक बुनियादी बहस है जिसका कोई ना कोई फ़ैसला हो नहीं सका कि मीडिया वो लिखता है या वो दिखाता है जो कि असलियत होती है और यही उसको करना चाहिए, या मीडिया का एक किरदार है किरदार साजी का। मीडिया को वो कुछ दिखाना चाहिए जो लोगों को देखना चाहिए, करना चाहिए। ये बड़ी बहस है। और आपको पता है कि आपके पाकिस्तान मुल्क के जो बड़े दो अखबारात थे उनके दरमियान हमेशा ये बहस मुबासा चलता था। एक तरफ जंग ग्रुप होता था और दूसरी तरफ नोएब। जंग ग्रुप का था कि जो हम आवाम की सोच है या जो आवाम पसंद करते हैं, जो असली सूरत हाल है, हम उसकी अक्कासी करते हैं। नवाए वक्त की हमेशा उससे मुख्तलिफ सोच होती थी कि हमें वो कुछ दिखाना चाहिए जो लोगों को किरदार बनाए, उनकी सोच अच्छी बनाए, इसलिए वो नज़रिया पाकिस्तान की बात करते थे और ये चीज़ें। जबकि जंग उस पर हफ्ती हमेशा कसता था कि ये नज़रिया पाकिस्तान के जो ठेकेदार हैं ये कहाँ से ठेकेदार बनेंगे। तो ये बहस का तो फैसला नहीं हो सका। लेकिन इसके नतीजे में मेरा ख्याल है थोड़े बहुत जो नज़रियाती अखबारात या नज़रियाती सोच रखने वाले मुदीरान और लोग थे वो कुछ आहिस्ता आहिस्ता दिफाई हैसियत इख्तियार करते गए और वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटते चले गए। और तकरीबन अब इल्ला माशाल्लाह यही सोच बन चुकी है कि मीडिया को जिसमें फ़ायदा हो वही मीडिया होना चाहिए। ज़ाहिर है अगर एक अखबार जो है लोगों की मनपसंद चीज़ें, तस्वीरें लड़कियों की और मामलात करे, दिखाए और उसकी अशात जो है दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करती जाए, तो उसके मुकाबले में दूसरा अखबार जो कोई आयत लिख रहा है या कोई लड़कियों की तस्वीर नहीं दिखा रहा, तो वो बेचारा तो ये सोचेगा कि बड़े घाटे का मैं सौदा कर रहा हूँ। ये अलहदा बहस है कि वो ठीक कर रहा है या दूसरा ठीक कर रहा था। तो अब वो ग्रुप जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कम होता जा रहा है और ज़्यादा वही सोच है कि जो बिकता है वो बेचो, चाहे वो आपका प्रिंट मीडिया है, चाहे वो आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, चाहे वो आपका दूसरा मीडिया है, वो आप करते चले जाते हैं। उसका नतीजा क्या निकल रहा है मुझे नहीं पता। लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस, ठीक है, उसके जो लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो क्या होंगे? भी फ़ायदा तो हो जाएगा। मैं कहने लगा था कि मुझे नहीं पता कि मोहतरमा ने इस मौजू पे क्या अपनी माहिराना राय दी। मुझे बताए, मैंने आते ही एक सवाल एक बात की थी जिसका जवाब शायद मुझे चाहिए कि अगर मेरी 11 साल की बच्ची है
وہ مجھ سے پوچھتی ہے کہ ماما لگاتار ساری رات بات کریں، اس کا کیا مطلب ہے، ہم کیوں بات کریں گے رات؟ تو میں تو شرمندہ ہوں کہ میرا میڈیا کیا پیش کر، میں نے ٹی وی بند کر دیا، میں نے اس کو لیپ ٹاپ لے دیا کہ تم اپنی مرضی کے یہ پروگرام دیکھو، تم نے ٹی وی نہیں دیکھنا۔ میں اسے کیا بتاؤں گی کہ اس کا کیا مطلب ہے، یہ میرا ملک ہے، یہ میرے بچوں کو کیا ایجوکیٹ کر رہا ہے، اس سے بڑھ کر آ رہا ہے، اس سے بڑھ کر بہت کچھ آ رہا ہے۔ کہ میرے 3 بچے تھے، جی تو ایک دن وہ تینوں اکٹھے ہو کے آئے کہ بابا ہم میں سے 2 کون سے اچھے، بار بار دے رہے ہیں بچے 2 ہی اچھے، بچے 2 ہی اچھے، انہوں نے جی استفسار کیا کہ ہم میں سے 2 کون سے اچھے۔ اچھا وہ آپ کی بات ہے جو پھیلی ہوئی ہے پوری ہر جگہ ہو رہی ہے۔ اچھا ہم بھی کہہ رہے تھے کس گھر میں یہ بات ہوئی؟ میرا حال ہے بہتر ہے آپ کو میں نے آپ بتایا بات پوری آپ باقی کر دیں، جی، اور جو بچی کچھ چیز رہ جائے گی وہ سامعین پوری کر میں دیں گے۔ نے اس کی بہت میں ڈیٹیل بہت سے مصروف بات ہوں، میں کی ہے۔ خاص طور پہ آپ لوگوں کی دعوت پہ واپس آیا تھا، لیکن میں مزید گفتگو سے آپ پر غالب صاحب کے جانے سے پہلے میں مہمان خصوصی کی طرف سے صاحب صدارت کے لیے اقبال کا ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں۔ نسا اگر تو شریک محفل، قصور تیرا ہے یا کہ میرا طریقہ نہیں کہ رکھنا کسی کی خاطر میں کے بان۔ ابھی صاحب کیا توقع آپ کی جاری رہے وہ آخر میں بہت اچھی نہیں میں تو ان کی گفتگو کی تعریف کر رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں کہ باقی جو بچے کچھ چیز میں نہیں کہہ سکا وہ بھی پوری کر رہا ہوں۔ ہوئی باتیں کرتے نہیں آپ بھی کر لیں، آپ بھی کوئی بات نہیں، ہم آپ کی بھی سنیں گے، لیکن سول وار سے ذرا گریز کیجیے۔ آخر میں نا ایک کلام بھی ہم سننا چاہیں گے آپ کے۔ ایک دفعہ میں پھر ہمت کرتا ہوں کرنے کی، میں ایک جگہ پہ پہنچا تھا کہ ان 2 گروہوں میں 2 سوچوں میں کشمکش آپ کے لیے مل گیا، تصادم بھی رہا، اور آہستہ آہستہ جو وہ سوچ ہے کہ جو عوام پسند کریں، جو سودا بکے وہ بیچا جائے، اور یہ سوچ حاوی ہوتی جا رہی ہے۔ اس کے اثرات جو ہیں بہت دورست ہو رہے ہیں، اور اس حد تک چیزیں خرابیاں ہو رہی ہیں۔ آپ دیکھیں، آپ شاید بچوں کے بارے میں باتیں کر چکے ہیں کہ بچوں کو کیا دکھا رہے ہیں، کیا ان کو سنا رہے ہیں، کیا سمجھا رہے ہیں، اور اس کے بعد ہم توقع کرتے ہیں کہ بچے ہمارے جو ہیں وہ قدیم تہذیب کا، تمدن کا، اچھائیوں کا نمونہ ہو گئے، اور وہ نمونہ نہیں ہوتے، وہ نمونہ اور طرح کا ہی ہوتے ہیں، وہ نمونہ بغاوت کا نمونہ ہوتے ہیں، وہ ماں باپ کے سامنے سوال اٹھانے والا نمونہ ہوتے ہیں، اور پھر ہم رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں۔ یہی معاملہ ہمارے نوجوانوں کا ہے، لڑکے ہوں لڑکیاں ہوں، جب ہم کو کھلا ایسے ڈرامے دکھاتے ہیں، جب کھلا ان کو ایسی کہانیاں سناتے ہیں، جیسے ہم ان کو ایسے واقعات رپورٹ کرتے ہیں اخباروں میں جس میں وہ چیزیں ہوتی ہیں جو نہیں ہونی چاہیے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ وہ واقعات غلط ہوتے ہیں، واقعات ٹھیک ہوتے ہیں، لیکن بابا خدا کے لیے ہر چیز کو آپ ٹیلی ویژن پہ جب وہ سٹکر چلنا شروع ہو جاتے ہیں کہ 8 سال کی لڑکی کے ساتھ یہ سلوک کیا ہوا، فلانے کے ساتھ یہ ہوا، اور چلتے ہی چلے جاتے ہیں، یعنی یہ نہیں کوئی خوف کسی کو نہیں آتا کہ اگر مجبوراً کوئی چھوٹی موٹی خبر دینی بھی پڑے تو اس کو آپ ہائی لائٹ کیوں کرتے ہیں، آپ بار بار کیوں دکھاتے ہیں کہ کوئی اگر بھولنا بھی چاہے، اس کو نظر انداز کرنا چاہے تو نظر انداز نہیں ہونے دیتے۔ یہ چیزیں ساری ہو رہی ہیں، اور ان کے نفسیاتی جو اثرات ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ میرا نہیں خیال آج سے 50 سال پہلے، 60 سال پہلے جو میری عمر کے لوگ ہیں اس کی شاید تائید کریں گے کہ اس قسم کے واقعات کی بڑی بہتات ہوتی تھی ہمارے معاشرے میں، یہ واقعات نہ ہونے کے برابر ہوا کرتے تھے۔ اب کیوں ہو رہے ہیں؟ آپ کوئی اخبار دیکھ لیں، کوئی جگہ دیکھیں، آپ کو اس قسم کی چیزیں کثرت سے ملیں گے، اور رپورٹنگ بھی ہوئی ہوگی، پھر اس کی ذکر ہوتا رہا ہوگا، پھر اس پہ تبصرے ہوتے ہوں گے، تو یہ نفسیاتی سارے اثرات ہیں، یقیناً بہت خراب اثرات ہو رہے ہیں۔ تو میں تو سمجھتا ہوں معاشرے کو مجموعی طور پہ اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ میں تاثیر مصطفیٰ صاحب کو داد دیتا ہوں، ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس موضوع کو چنا، محترمہ کو اس کے لیے دعوت دی، اور اس پہ انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔
लेकिन ये सिलसिला यहाँ पे रुकना नहीं चाहिए कि हम बातें सुन के तबसरा करें और आगे चल पड़ें। मेरे ख्याल में हर एक को ठंडे दिल से बड़ी संजीदगी से गौर करना चाहिए और इसके ख़िलाफ़ जो भी आप कर सकते हैं, जो भी आप मुहिम चला सकते हैं, जो भी आप कदम उठा सकते हैं, आप लोगों को उठाने चाहिए। नफसियाती असरात बहुत शदीद होते हैं, यकीनन होते हैं, उसकी खराबियाँ बहुत होती हैं और आपको ये मुहिम चलानी चाहिए। बतौर पाकिस्तानी हमारा फ़र्ज़ है ये मुहिम चलाएं कि भाई हर चीज़ दिखाने वाली नहीं होती, हर चीज़ बताने वाली नहीं होती, कुछ चीज़ों पे पर्दा भी रखा जाता है। पता नहीं आजकल हर एक को कुछ सादत हसन मंटो बनने का शौक़ है कि हम वो हर चीज़ वो दिखाएंगे कि जो आप छुपाना चाहते हैं। वो खराबियाँ होती हैं। अब आपका क्या ख्याल है? हमारी पुलिस का भी यही रवैया है, जब ये केस जाते हैं ना वो कहते हैं नहीं इसे रहने दो जी। हमारी पुलिस का भी यही सोच है कि जब केस जाते हैं इस तरह के मजलूमियत की ज्यादती के तो कहते हैं रहने दो, ये केस ना ही दर्ज कराएं, ना ही आप ये नहीं है कि मगरबी माशरे में ये चीज़ें नहीं होती। आप यकीन माने कि ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं, लेकिन वो जो उनका मीडिया है उसमें कुछ ना कुछ डिस्क्रिप्शन का वो मजाजा करता है। काफ़ी उसमें ये है रुझान है कि क्या चीज़ नुकसानदेह है, क्या चीज़ ज़्यादा दिखाने वाली है। तो हमें चाहिए कि हम इन चीज़ों पे गौर करें, इसके मुताबिक अमल करें और कोशिश करें कि अल्लाह ताला हमें उस इबरतनाक अंजाम से बचाए जो कि इस मीडिया के ख़राब किस्म की इन चीज़ों से हो सकता है। मीडिया का कसूर नहीं है, लेकिन ये सोच भारत बदलनी चाहिए। तो मैं तो समझता हूँ कि वक्त की जैसे उनका नाम लेने से कुछ लोग नाराज़ ना हो जाए, ये जो मीडिया के बड़ों को बैठ के एक कोड ऑफ एथिक्स बनाना चाहिए। जी बिल्कुल कि क्या बताना क्या नहीं बताना। मैं राइटर्स का भी आप थोड़ा बहुत आप लोगों का मशकूर हूँ कि आपने मुझे मजबूर कर दिया कुछ कहने के लिए। मैं तो बड़ी बात से आया था।